अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और सलामत रखे, खुश रखे। इसी तरह आप मुस्कुराते रहें, इसी तरह अल्लाह की ज़ात आप पर अपनी रहमतें बरसाता रहे और इसी तरह पाकिस्तान को इसने समेटने की तौफ़ीक अता फ़रमाता रहे और इसके जो रिज़ल्ट हैं, वो नीचे ग्राउंड तक आते रहें। ये बहुत ज़रूरी है। देखें, बंदा अपने घर पे आता है ना, सफ़र कर के कुछ नहीं रहिंदा हैगा। अपने घर पे आता है, अपने वॉशरूम में नहाता है, अपने बेड पे सोता है, फ्रेश होके उठता है। और मुझे तो कम से कम यही फीलिंग आती है। मैं 5 स्टार होटल में भी मतलब रह रहा हूँ ना, तो मुझे वो जो एक चेहरे पे वो जो एक होती है ना, वो अपने घर पे ही आती है। आप जिधर से मर्ज़ी घुमा के आ जाएँ। एक दिन ही बंदा सो के फ्रेश हो जाता है। तो मैं भी अपने आप को कम से कम आज फ्रेश फर कर रहा फील। पता वो गिलगित बल्तिस्तान और उसके बाद फिर हॉकी के लिए बेल्जियम आना जाना 1-2 दिन के लिए फिर आया हूँ, कल फिर जाना है। इसी तरह चीज़ें चलती रहेंगी बट एनी हाउ बहुत सारी कामयाबियाँ हैं जी, अल्लाह पाक की ज़ात जो है पाकिस्तान के हक में दे रही है इंशाअल्लाह ताला जुमे तक जब ये जैसे-जैसे चीज़ें करीब आ रही हैं बुध और जुमेरात का दिन है, फिर जुमा है और जुमे को इंशाअल्लाह ताला जब ये जो जिसको आप डील कह सकते हैं, मुज़ाकरात जिसमें पाकिस्तान ने बड़ा अहम किरदार अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कहा कि बहुत सारी जगह ऐसी आई जहाँ पे लगा कि यार अब चीज़ें हाथ से निकल गई है। लेकिन पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और फ़ील्ड मार्शल ने किसी जगह पे हिम्मत नहीं हारी और उन तमाम ये जो हमारे 3-4 महीने अब देखें 28 फरवरी से लेके जंग ये शुरू हुई, अब तक हिसाब लगा लें 4 महीने प्लस बनते हैं 5। तो इसमें जो किसी भी जगह पे पाकिस्तान ने मतलब ये हाथ खड़े नहीं किए, मतलब वो लगे रहे हैं। खुद गए हैं, ईरान गए हैं, अमेरिका गए हैं, दोनों को बुलाया है, सऊदी अरब को डाला है, कतर को डाला है। हिम्मत नहीं हारे किसी भी सूरत में, किसी भी जगह पे और आज उसका रिज़ल्ट ये हुआ है कि पाकिस्तान की इस शबाना रोज़ मेहनत की वजह से शबाना है ना, शबाना रोज़ मेहनत की वजह से आज पाकिस्तान उस स्टेज पर आन खड़ा हुआ है, जहाँ पर दुनिया को इकट्ठा करेगा और जहाँ पे दुनिया जो है वो इस अमन को, इस सुकून को, इस गिरती हुई मईशत को, तबाह होती हुई मईशत को ज़ाहिर है तेल पे दुनिया चलती है और तेल सारा रुक गया था, दुनिया में कहीं आ नहीं रहा था, एयरलाइन्स बंद हो रही थी। जेट फ्यूल से लेकर, डीज़ल से लेकर मिट्टी का तेल हर चीज़ जो है वो नापेद होती जा रही थी। रेट डबल हो गए थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की वजह से और उनकी काविशों की वजह से 40 साला दुश्मनी जो है वो ख़त्म होने के नज़दीक है और इंशाअल्लाह ताला ये 40 साला जब दुश्मनी खत्म होगी, ये 40 साल के जब मामलात जुमे वाले दिन बैठ के सिग्नेचर होंगे। ज़ाहिर है बहुत सारे तफ़ज़ात अमेरिका के भी होंगे, बहुत सारे तफ़ज़ात जो ईरान के भी होंगे। अमेरिका चाहता होगा कि ये चीज़ें होनी चाहिए, ईरान कहता है कि हमारे ये पैसे जो हैं मुंजमद हमारे पैसे हैं, वो वापस मिलने चाहिए। दोनों शायद अपनी-अपनी जगह पे साइड ठीक कह रहे होंगे और इंशाअल्लाह ताला वो दिन आएगा जब हम देखेंगे जुमे वाले दिन पूरी दुनिया में अनाउंस होगा कि पाकिस्तान की काविशों की वजह से पाकिस्तान के साथ कतर, पाकिस्तान के साथ सऊदी अरब और पाकिस्तान के साथ तुर्की जैसे ममालिक की साथ जुड़ने से, इन दोस्तों की मदद से और खुदा के फज़ल-ओ करम से पाकिस्तान ने वो काम कर दिखाया जिसके बारे में कम से कम दुनिया का कोई मुल्क सोच भी नहीं सकता था। देखिए 2 सांडों की लड़ाई के अंदर घुसना कोई आसान काम नहीं होता लेकिन पाकिस्तान घुसा। तो ये जो इस जिसे कहते हैं ना कि पिछले साल, सवा साल में मार का हक और उसके बाद इस्लामाबाद टॉक और अमेरिका ईरान की सुलह जो है, ये मेरे ख्याल में पाकिस्तान की सफारती सतह पर एक बहुत बड़ी कामयाबी है। मंगल का दिन है जी, आज फिर अलीमा खान साहबा ने चैलेंज दे रखा है, अडयाला के बाहर 10,000 अफराद लेकर आएँगे। अलीमा खान ने 2 दिन कबल ट्वीट किया था कि ऐलान किया था कि यही वक़्त है कि इमरान खान को अडयाला जेल से दीवारें तोड़कर निकाल लिया जाए। अलीमा खान ने इस बार फिर अपनी पूरी पार्टी को हदायत की है, 10,000 अफराद जो लेकर वो अडयाला पहुँचो, लेकिन अभी तक अडयाला में एक बंदा भी नहीं पहुँचा। इस बार अलीमा खान फिर वही मायूसी लेकर जाएँगी क्योंकि पीटीआई में अलीमा खान की कोई नहीं सुनता। अलीमा खान जो है वो तकरीबन नाकाम हो चुकी हैं। बहन के नाते मैं हमेशा उनका इज़्ज़त और एहतराम करता हूँ। वो जो कर रही हैं एक बहन होने के नाते अपने भाई के लिए ये हमारी रवायात हैं। ये बहनों का भाइयों से एक रिश्ता है कि उसके लिए ये करते हैं। लेकिन पीटीआई की स्ट्रीट पावर खत्म हो चुकी है। अब शौकत बसरा से लेकर जो अपने-अपने ठंडे कमरों में एसीओ में वीडियो रिकॉर्ड बना बयान करके कर देते हैं, इंज कर देंगे, वो कर देंगे, आता कोई भी नहीं है। अब देखना ये है कि 10,000 बंदा क्या है? तो जिस हल्के में अडयाला जेल है, वहाँ का जो एमपीए है, उस एमपीए ने भी 25, 30, 40 हज़ार वोट लिया होगा। तो वो 40 हज़ार वोट लेने वाला सिर्फ उसी हल्के के लोग लेके आ जाए, तो मेरे ख्याल में सारी बात बन जाएगी। तो 10,000 बंदे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लिए यार एक बहुत बड़ा मज़ाक है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है ना एक शुगल बन चुकी हुई है, एक मेला बन चुका हुआ है कि यार ये 10,000 बंदे नहीं निकाल सकते और टीवी टॉक शो में बैठ के देखें, मुल्क के 96% लोगों की ये जमात अपने आप को डिक्लेयर करते हैं। 200 ये मरकज़ में सीटें जीती हुई हैं। हर सूबे में हुकूमत इनकी थी, वो इनसे छीन ली गई है और
پاکستان کے علاوہ 5-7 ملکوں میں یہ ان الیکشنوں کے نتیجے میں ایک اور حکومت بنا رہے تھے 5-7 ملکوں میں، وہاں پہ بھی ان کی حکومت چھین لی گئی ہے. ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا. ایک اور جو ہے جی طارق فضل چوری صاحب جو ہے انہوں نے کہا جی کہ مذاکرات کی کامیابی کی صورت میں سائن ہونے کے بعد ہمارا جو اگلا کام ہے وہ ہے پاکستان کے عوام کو سستا تیل اور سستی گیس. ایل پی جی سے جان چھڑانے کے لیے ہمیں جو ایران سے پائپ لائن پاکستان کے بارڈر تک بچھ گئی ہے وہ پاکستان کے اندر لے کے آنی ہے. ایران جیسے ہی امریکہ کی پابندیاں ایران سے اٹھ جائیں گی اور وہ جو گیس ہے پاکستان میں آئے گی، ایل پی جی سے مہنگی ایل پی جو ہم لوگ استعمال کرتے ہیں جان چھوٹے گی اور ہم لوگوں تک جو ہے وہ سستی گیس پہنچانے کا اہتمام کریں گے. یہ حکومت کا ٹارگٹ ہے. اور اس کے ساتھ پھر ظاہر ہے ایران سے اگر تیل لیں گے تو جو ہمارے لاجسٹک جتنے اخراجات ہیں جو سعودی عرب سے یا جہاں سے بھی تیل ہمارا آتا ہے اس کے آنے جانے کے اخراجات جو ہیں وہ ظاہر ایک بہت بڑا اس کی تیل کی پرائز میں ایک حصہ ہوتا ہے. اگر آپ 250 کا لیٹر لے رہے ہیں اور اگر آپ ایران سے لیں گے تو میرے خیال میں آپ 100-125 روپے تو سستا ہو ہی سکتا ہے. تمام تر بھی ڈالیں گے جو مطلب کہ وہاں سے آپ کو ملنا ہے یہاں سے ملے گا تو اس سے بھی عوام کو بڑا ریلیف ملے گا. تو حکومت پاکستان کی اگلی کاوش یہ ہے کہ جیسے یہ مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں تو ایران کے ساتھ جو ٹریڈ ہے وہ شروع ہو اور اس ٹریڈ میں گیس اور آئل جو ہے وہ سب سے پہلے ہے. ہمارا ایک بڑا لمبا ایران کے ساتھ بارڈر ہے. ہم بہت ساری ٹریڈ کر سکتے ہیں. ایران میں ہمارا چاول جاتا ہے، ایران میں ہمارا مطلب کہ پھل سے لے کر فروٹ سے لے کر سبزی سے لے کر بہت ساری چیزیں جاتی ہیں اور ایران سے بھی ہماری طرف بہت ساری چیزیں آتی ہیں. تو یہ جو ٹریڈ ایران کے ساتھ کھلے گی انشاءاللہ دونوں ملکوں کے لیے بہتر ہوگا، دونوں ملکوں کے لیے بڑا کمال کا کام ہونے جا رہا ہے اور انشاءاللہ یہ ہوگا. تو سستی گیس اور سستا جو تیل ہے وہ انشاءاللہ تعالی پاکستان کے عوام کے حصے میں ضرور آئے گا. جتنا پاکستان کے لوگوں نے اس جنگ میں مار کا حق میں ایک قوم بن کر ثابت کیا ہے اس کا رزلٹ ملنے والا. جب آپ ایک قوم بن جاتے ہیں اور ان مشکل حالات میں اپنی حکومت کے ساتھ اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں تو اس کا رزلٹ ایک نہ ایک دن ملنا ہوتا ہے اور وہ رزلٹ ملنے کے بالکل قریب ہے. اچھا یہ امریکی فضائیہ کا B-52 بمبار طیارہ کیلیفورنیا میں گر کر تباہ ہو گیا. امریکی طیارہ کے مطابق کیلیفورنیا میں لاس اینجلس سے شمال میں واقع ایئر فورس بیس پر پیر کی صبح ایک فوجی طیارہ حادثے کا شکار ہوا ہے. ایئر فورس بیس میں سوشل میڈیا پر بیان جاری کرتے ہوئے بتایا کہ امریکی فضائیہ کا B-52 جو طیارہ ہے وہ صبح 11:20 پر ٹیک آف کے فوراً بعد ایئر فیلڈ میں ہی گر کر تباہ ہو گیا. بیان میں کہا گیا کہ ہنگامی امدادی ٹیمیں پر پہنچ جائیں، حادثہ پر پہنچی اور صورتحال پر کام جاری ہے. اور روسی میڈیا کا دعویٰ ہے کہ B-52 تباہ ہونے سے 8 افراد جو کہ اس کے اندر سوار تھے تمام کے تمام جو ہیں وہ ہلاک ہو رہے ہیں. واضح رہے اس سے قبل گزشتہ روز امریکی ریاست میسوری میں چھوٹا طیارہ گر کر تباہ ہوا تھا. غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق حادثے کا شکار ہونے والے جہاز میں ایک پائلٹ اور 11 اسکائی ڈرائیو سوار تھے جبکہ حادثے کے نتیجے میں سوار تمام افراد جو ہے وہ بھی ہلاک ہو گئے تھے. یہ حادثے جو ہوتے ہیں نا جی اللہ پاک ان سے اللہ تعالیٰ کی ذات محفوظ رکھے کیونکہ حادثے کہیں بھی کسی بھی وقت ہو سکتے ہیں. برازیل میں آپ نے دیکھا ہوگا ایک ویڈیو دیکھی ہوگی وہ جو جمپنگ کرواتے ہیں مختلف پلوں سے یا اونچی جگہ سے وہ رسی پھینک کر نیچے پھینکتے ہیں اور وہ پورا ایک سین ہوتا ہے. تو وہاں پر ایک بچی ہے اس کو 4-5 لوگ وہ ایک پل تھا برازیل میں جو بھی استعمال نہیں ہوتا تھا تو وہاں سے لوگوں کو وہ رسی باندھ کے نیچے پھینکتے تھے اور پھر وہ ایک پورا جو بھی اس کا ایک شوق ہے میں تو سمجھ نہیں آتی ہے کی شوق ہے رسی باندھ کے تھے اپنا بڑا رسک لینا. وہ جو پھینکنے والے تھے وہ بیچاری بچی کو رسی باندھنا ہی بھول گئے. انہوں نے وہ پھینکی ہے اور وہ بچی جو ہے ظاہر ہے جب نیچے جائے گی تو اس کا کیا بچے گا اور وہ وہاں سے سارے کے سارے لوگ بھاگ گئے. بعد میں برازیلی پولیس نے ان کو جنگلوں سے ڈھونڈ لیا، گرفتار کر لیا. حادثہ ہے کسی بھی صورت میں ہو سکتا ہے بس حادثے میں جو لوگ اوپر جاتے ہیں بس ان کے لیے دعا ہے. اچھا جی منشیات فروشی کے الزام میں گرفتار انمول اور پنکی کے موبائل فون سے غیر معمولی ڈیٹا مل گیا. NCCIA سے کرائی گئی پنکی کے فون کی فرانسک رپورٹ تفتیشی افسر کو موصول ہو گئی ہے. ذرائع کے مطابق انمول اور پنکی کے موبائل فون سے 100 GB سے زائد ڈیٹا رکھا گیا ہے جبکہ فون سے 75,000 تصاویر اور دیگر امیجز بھی ریکور کیے گئے ہیں. ڈیٹا میں آن لائن ٹرانزیکشن اور کلائنٹ سے رقم وصولی کی بینک سلپس کے اسکرین شاٹ بھی اس میں شامل ہے. پنکی کے فون سے 13,000 سے زائد لوگوں کو جو ہے کنیکٹ ان کو وہ ریکور کیے گئے ہیں جن لوگوں کے ساتھ ظاہر ہے وہ کنیکشن میں رہتی تھی جن کو مال سپلائی بھیجتی تھی. اور ذرائع کے مطابق پنکی کے فون سے 42,000 کال لوگ بھی سامنے آئے ہیں. ملزمہ نے ایک فون میں 2 واٹس ایپ رکھے ہوئے تھے. ظاہر ہے ایک فون میں ایک آپ بزنس واٹس ایپ رکھ سکتے ہیں اور ایک آپ نارمل واٹس ایپ رکھ سکتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے. پنکی جو ہے جی وہ اس پہ تو ڈرامے اور فلمیں بننے جا رہی ہیں. پنکی جو ہے وہ ہمارے معاشرے میں ایک مطلب کیا بننے جا رہی ہے میں تو اس پہ سوچ سوچ کے پریشان ہوں کہ پنکی نہ ہوگی کیا ہوگی بٹ ہے جب ہے تو پھر وہ ہے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. ایسی پنکیوں سے
پاکستان کو اللہ محفوظ رکھے، کیونکہ یہ جو پنکیاں ہیں ان کا ملک کو تباہ کرنے میں جتنا ہاتھ ہے نا، وہ میرے خیال میں سب یہ نہ کسی اسکول کے بچوں کو بخشتی ہیں اور نہ کسی ملک کے وزیر اعظم کو بخشتی ہیں جی. یہ پنکیاں جو ہے نا یہ کھا بھی جاتی ہیں، ملک کا وزیر اعظم بھی کھا جاتی ہیں اور عام انسان کا بچہ بھی کھا جاتی ہیں. تو ان پنکیوں سے اللہ پاک جو ہے وہ پاکستان کو محفوظ رکھے. پنجاب کے وزیر تعلیم شاندار کام کر رہے ہیں. پنجاب کے وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے کہا ہے کہ جامعات کی فنڈنگ 1100% بڑھا دی گئی ہے. 1100% بڑھا دی گئی ہے. لاہور میں ہائر ایجوکیشن کمیشن کے زیر اہتمام سائنسدانوں اور کے اعزاز میں تقریب میں خطاب کرتے ہوئے رانا سکندر حیات نے کہا کہ وائس چانسلر میرٹ پر تعینات کیے گئے ہیں. ہونہار اسکالرشپ 15 ارب سے بڑھا کر 20 ارب روپے کر دی گئی ہے. اب اندازہ کریں کہ یہ وہ بچے ہیں جن کے اندر قابلیت تو ہے، ان کے اندر تمام وہ صلاحیتیں موجود ہیں کہ وہ کسی بھی جگہ جا کر ملک کی خدمت کر سکتے ہیں. ڈاکٹر بن سکتے ہیں، سائنسدان بن سکتے ہیں، انجینئر بن سکتے ہیں، ٹیچر بن سکتے ہیں، پروفیسر بن سکتے ہیں، سی ایس ایس کے ایگزام پاس کر سکتے ہیں، لیکن ان کے پاس سورس آف انکم نہیں ہے. ان کے والدین افورڈ نہیں کر سکتے. تو یہاں پر پنجاب کی حکومت رانا سکندر مریم نواز کے ویژن کے مطابق کھڑے ہوتے ہیں. 15 ارب سے بڑھا کر اس کو 20 ارب روپیہ کر دیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ پنجاب کی جامعات کا بجٹ 2 ارب سے بڑھا کر 25 ارب کر دیا گیا ہے، جبکہ جامعات کی فنڈنگ 1100% بڑھائی ہے. اب انہوں نے کہا جی پنجاب کے جامعات کا بجٹ 2 ارب سے 25 ارب روپے کر دیا گیا. اب یہاں پہ بہت سارے دوست جو ہیں ہمارے دوست ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی تباہ کر دیا. اب یہ دیکھیں کہ 2 ارب سے 25 ارب کرنے کے بعد ان جامعات کو اور ان کا جو 11% بجٹ 1100% بڑھایا ہے، کیا اس سے نقصان ہوگا؟ نہیں جناب، اس سے عام بچے کو فائدہ ہوگا. اس سے جو آپ کے طبقے کے، اب میں ظاہر یہ موچی لوہار کمہار روڑی والا ٹانگے والا ڈرائیور خان ساما یہ تو نہیں کہہ رہا، لیکن وہ لوگ ایسے جو افورڈ نہیں کر سکتے، اس سے ان کے بچوں کو فائدہ ہوگا. ظاہر ہے باہر بیٹھے ہوئے کسی دوست کو جو بہت زیادہ تنقید کرتے ہیں اس کو تو فائدہ نہیں ہوگا. اس کے تو بچے پرویز اندھیلے کی طرح، یہاں پہ گورنمنٹ جو ہے وہ اسٹیٹ پڑھا رہی ہے، اسٹیٹ بچے پڑھا رہی ہے، بچے ترقیاں کر رہے ہیں. مطلب ہم اپنے اپنے بچوں کی قابلیت بھی بتاتے ہیں، لیکن وہ بچے جو وہاں پر ہیں جن کے والدین افورڈ نہیں کر سکتے، ان کے لیے مریم نواز جو ہے وہ ماں بن کر اور رانا سکندر بھائی اور باپ بن کے وہاں پر کھڑا ہے. صوبائی وزیر تعلیم کا کہنا تھا کہ سرکاری جامعات میں داخلے بڑھے، سی ایس ایس پاس کرنے والے تقریباً 40% امیدوار جو ہے یونیورسٹی کے طالب علم. اندازہ کر لیں ذرا کیسی ہے، کمال کی بات ہے نا. ایک اور بھی میں آپ کو بتاؤں، یہ جو ایجوکیشن کے ریلیٹڈ ہمارے سابق وزیر تعلیم پنجاب کے رانا مشہود صاحب جو ہیں، ان کو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے یوتھ پروگرام کو ظاہر ہے وہ لے کے چل رہے ہیں، دانش اسکول اتھارٹی کا شریک کو آپریٹڈ ممبر منظور کرنے کی مبارک بید دی ہے. دانش اسکول کا منصوبہ جو ہے وہ آپ کو پتا ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے بیڑا دل کے قریب ہے، اور رانا مشہود صاحب جو ہیں وہ بھی وزیر اعظم صاحب کے دل کے بڑے ہی قریب ہیں، پرانے ساتھی ہیں وزارت اعلیٰ کے دور. رانا مشہود نے پنجاب کے وزیر تعلیم کے طور پر اپنے دور میں دانش اسکول کے فروغ، معیاری تعلیم اور بہتری کے لیے جو ہے وہ بہت کام کیا ہے. اب رانا صاحب کے ذمے جو ہے وہ مزید جو ہے نا وہ ڈیوٹیاں لگی ہیں. اب معیاری تعلیم مستحق طلباء کو بہترین جو تعلیمی موقع ہیں وہ فراہم کرنے کے لیے رانا صاحب جو ہے وہ پہلے بھی کام چکے ہیں. رانا مشہود صاحب نے بھی کہا ہے جی کہ دانش اسکول اتھارٹی کا حصہ بننا میرے لیے اعزاز کی بات ہے. میں پاکستان کے ہر بچے کی معیاری اور مساوی تعلیم پہنچانے کی ویژن کو آگے بڑھاؤں گا، اور دانش اسکول میں جو ہزاروں بچے پڑھ رہے ہیں میں میک شور کروں گا کہ کسی بچے کے ساتھ کوئی ایسا کام نہ ہو کہ اس کی تعلیم رہ جائے. اب دیکھیں نا کہ حملے گلگت بلتستان میں 4 اسکول تھے دانش اسکول جو اربوں روپے کی لاگت سے بن رہے ہیں. تو گلگت بلتستان میں آلریڈی جو پڑھنے والے بچوں کی یا اس کی وہاں پہ لٹریسی ریٹ جو وہ آلریڈی بڑا ٹاپ ہے. دانش اسکول کتنا اہم کردار ادا کرے گا. رانا مشہود صاحب بھی جو ہے نا وہ تھکتے وہ بھی نہیں ہیں. آپ ان کو ایک دن گلگت بلتستان دیکھتے ہیں، دوسرے دن کراچی دیکھتے ہیں، پھر آپ شام کو لاہور دیکھتے ہیں، اور صبح آپ کو دفتر میں بیٹھے ہوئے اسلام آباد نظر آتے ہیں. ایسے لوگوں کی جگہ ہمیشہ رہتی ہے. دیکھیں وزارت اعلیٰ کے دور سے وہ وزیر اعظم میاں محمد نواز شہباز شریف صاحب کے ساتھ ہیں، اور وہ ان کو اپنے ساتھ اوپر لے گئے ہیں. اور جو یوتھ پروگرام ہے وہ پاکستان کا سب سے بڑا پروگرام ہے یوتھ. اس میں جو آگے جا کر آپ کو ایک بڑی اور خوشخبری نظر آنے والی ہے. تو میرے خیال میں دانش اسکول کی خوش قسمتی ہے کہ اس میں جو رانا مشہود صاحب ایڈ ہوئے ہیں، اور یہ دانش اسکول جو ہے اب پہلے سے ڈبل سے ٹرپل جو ہے وہ ترقی کرے گا انشاءاللہ تعالی. ہماری دعائیں رانا صاحب آپ کے ساتھ ہیں، آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، آپ محنتی انسان ہیں، اللہ پاک اس میں مزید برکت ڈالے. وزیر پنجاب مریم نواز شریف کے زیر صدارت صوبائی کابینہ کا 35واں اجلاس ہوا، جس میں نئے مالی سال 2026 جو منظوری کے لیے بجٹ جو ہے وہ پیش کیا گیا. اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے
वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि तीसरे बजट की पेशकश पर वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती है। उन्होंने कहा कि पंजाब ने वफाकी हुकूमत को दफ़ा और दीगर मुद्दत में सबसे ज़्यादा हिस्सा फराहम किया है। अच्छा जी, ये बड़ी कमाल की बात है। ज़ाहिर है अभी आपने देखा होगा कि मरकज़ ने कहा जी कि हमारे पास इतने पैसे नहीं है जिससे हम लोग ये चीज़ें कर सकें। तो वहाँ पे सूबों ने अपना-अपना हिस्सा डाला। अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब हमेशा बड़ा भाई होने का जो है वो फ़र्ज़ निभाता है, तो पंजाब ने सबसे ज़्यादा इसमें हिस्से डाला और वो जो ज़्यादा हिस्सा डाला वो दफ़ा के बजट में जाएगा। हमारी जो बहादुर फ़ोर्सेस हैं, उनके लिए ये जाएगा क्योंकि वो मेरे ख़्याल में मैं कल परसों ही बात कर रहा था कि 300 अरब जो बजट हमारा है, वो दफ़ा का है और 800 अरब जो है वो हम सूद में देते हैं कर्ज़ों की। लेकिन उसके बावजूद अगर ये 800 यहाँ पे आ जाए ना, तो हमारी जो फ़ौज है वो दुनिया की अब भी बेहतरीन फ़ौज है, लेकिन फिर वो मेरे ख़्याल में दुनिया को हर वो चीज़ एक्सपोर्ट भी कर सकती है जो आपकी मईशत का हिस्सा भी बन सकती है। खैर ताहम एनएफसी शेयर कम होने के बावजूद सूबाई हुकूमत अपने वसाइल से अवाम को ज़्यादा रिलीफ देने के लिए पुरज़म है। मरियम नवाज शरीफ का कहना था कि अवाम से रिलीफ और खिदमत का जो वादा किया गया, इसे पूरा करने के लिए वो अदालत के बावजूद वीडियो लिंक के ज़रिए इजलासों की सदारत करती रही हैं। उन्होंने इस अज़म का इज़हार किया कि अवामी खिदमत और रिलीफ का सफ़र पहले की तरह जारी रहेगा। ज़िला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि पंजाब के अवाम की तरक्की, खुशहाली और फलाह के सफ़र पर किसी किस्म का कोई समझौता नहीं होगा और सूबाई हुकूमतें अवामी मफाद के मनसूबों को हर सूरत आगे बढ़ाएंगी। इसमें कोई शक नहीं है। जो मरियम नवाज ने कहता प्यो की तरह ते चाचे की तरह करके वहाएगी। किड्डी उदासी उदासी सी घर दे विच धी रानी जिहड़ी वो बेड रेस्ट ते सी अपनी किसी बीमारी की वजह से अल्लाह पाक ने उनको सेहत दी, अल्लाह पाक उनको मजीद सेहत दे, अल्लाह पाक उनका साया पंजाब के सर पे कायम रखे। 5 साल के बाद ये पंजाब जो है ना, ये पंजाब पता नहीं कितने ही दुनिया के ममालिक से आगे निकल चुका होगा। पाकिस्तान का एक सूबा कितने ममालिक से आगे निकल चुका होगा और ये होगा मरियम नवाज का विजन जिसकी वजह से हो रहा है। एक चीज जो मैंने आपसे शेयर करनी है मेरे दिल के अंदर से, वो जो 313 लड़े थे ना 1000 के खिलाफ, वो सिलसिले आज भी जारी हैं। पाकिस्तान का मार का हक अपने से 10 गुना बड़े हिंदुस्तान को 4 घंटों में लम्हा पा के फैंटी लगाना और सदर ट्रंप का फोन करके फील्ड मार्शल को कहना कि माफी दे दो और फील्ड मार्शल का वजीर आजम पाकिस्तान से कहना जनाब की करना जी, अगला लम्हा पै के नक दियां नकीरां कड कड के माफी मांग रहा है। तो वजीर साहब का कहना कि फील्ड मार्शल साहब जान दो, ਅਸੀਂ तो लड़ने नहीं चाहते ए ते इन्होंने समझाया सी ना लड़ो। 313 वाला यहाँ पर भी है, ये इसी तरह 313 वाला जज्बा यहाँ पर लड़ा और उन्होंने अपने से 10 गुना बड़े हिंदुस्तान को लम्हा पा दिया और वो तारीख है। और उस दिन के बाद हिंदुस्तान का वज़ीर आज़म आपको किसी जगह पे नजर नहीं आ रहा, लेकिन पाकिस्तान का वज़ीर आज़म का जो जो इस वक्त मार्केटिंग मीडिया मैनेजर है सदर ट्रंप, पूरी दुनिया में चीख चीख कर बता रहा है कि पाकिस्तान की अफवाज कितनी बहादुर है, पाकिस्तान की अफवाज का लीडर फील्ड मार्शल कितना बहादुर है और उसका जो प्राइम मिनिस्टर वो कितना अजीम इंसान है। वजह वो 313 वाली बनी क्योंकि जब आप बहादुर हैं, आपके अंदर एक जज्बा है। जब आप मैं ब्रसल में था तो मुसद्दक मलिक साहब और बिलावल भुट्टो जरदारी, खुर्रम दस्तगीर भाई आए हुए थे, तो उन्होंने बताया कि जो हमारे पायलट थे ना, जो S-400 को तबाह करने गए थे, वो नमाज पढ़ के गए थे, नफल पढ़ के गए थे, घर से इजाजत लेके गए थे कि जनाब अब आप तैयारी कर लें, हमारी जो है वो शहीद होके घर वापस आएंगे, क्योंकि उन्होंने जाके तैयारी ही अंदर मार देने थे ताकि S-400 तबाह हो। लेकिन अल्लाह ने उनके जज्बे की क्या कदर की कि वो गिराकर तबाह कर कर वापस आए और पाकिस्तान की फोर्सेस भी हैरान होगी कि ये वापस कैसे आ गए। 80-90 जहाजों के अंदर से वो तबाह करके वापस आ गए। तो ये वो 313 वाला जज्बा है। अब जरा आ जाए ईरान की तरफ। यही कहा गया था कि 3 दिन के अंदर-अंदर ईरान को ज़ेर कर लेंगे, लेकिन वही 313 वाला जज़्बा। आज 5 महीनों के बाद जो है, वो अमेरिका गड़गड़ाकर माफ़ी माँग रहा है। ईरान ने साबित कर दिया कि जब जज़्बा आपके अंदर होगा और आप शहादत की तमन्ना लेकर घर से निकलेंगे, तो आपको कौन डिफीट कर सकता है, कौन आपको हरा सकता है। तो मैं यहाँ पे आपको जो मेरे दिल की मैं आज ये सोच रहा था कि देखो जब आपने डिसीज़न ले लिया हो कि अल्लाह की राह में आपने जानें कुर्बान करनी है, अल्लाह की राह में आपने चलना है, और मुसलमान जब ये सोच कर चलता है तो फिर जो फतह है वो खुदा की ज़ात लिख देता है। हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो जब ये 313 मैदान में लेकर निकले थे, तो सोचने वाले कहते थे कि ये दीवाने हैं। ये कैसे जीत जाएँगे? एक तरफ हज़ार और बेहतरीन घोड़ों, बेहतरीन हाथियों, बेहतरीन तलवारों, बेहतरीन नेज़ों के पास, और एक तरफ 313 जिनके पास, किसी के पास घोड़ा है, किसी के पास नहीं है, किसी के पास तलवार है, किसी के पास छुरी है, किसी के पास चाकू है। और वो 313 ने उस हज़ार की दौड़ें लगवा दी थी। तो यहाँ पे चाहे मार का हक हो, चाहे ईरान और अमेरिका की जंग हो, इन 313 वालों ने छक्के छुड़ा दिए हैं। अल्लाह पाक की ज़ात इन 313 वालों पर अपना रहम जारी रखे, पाकिस्तान को भी इज़्ज़तों से नवाज़े, ईरान को भी इज़्ज़तों से नवाज़े और ये सुलह होने के बाद दोनों ममालिक साथ खड़े हो जाएँ, इस खित्ते का मज़बूत तरीन ब्लॉक बनने में।
اللہ پاک مدد فرمائے اور پھر دیکھیں ہم کدھر سے کدھر چیزیں جاتے ہیں. سلامت رہیں، خوش رہیں، اسی طرح ہنستے مسکراتے رہیں. آپ سے ملاقات اگلے ویلاگ میں ہوگی. بھاگتے بھاگتے ملاقات ہوتی ہے لیکن اب کیا کریں، دنیا میں آئے ہیں تو کام تو کرنا پڑے گا. سلامت رہیں، خوش رہیں. بس ایک ہی نعرہ ہے جو میری اور آپ کی زبان پر ہر دم رہتا ہے: پاکستان ہمیشہ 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 زندہ باد.